बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यूएमटी टीवी के प्लेटफॉर्म से मैं हूं आपका होस्ट अजहर इकबाल। जैसा कि आप जानते हैं कि यूएमटी का हमेशा से ये तुर्रा इम्तियाज़ रहा है कि वो एकेडेमिया और इंडस्ट्रियल जो एक लिंकेजेस है उस पर भरपूर अपना किरदार अदा करता है, और उसकी कोशिश होती है कि अपनी ऑडियंस स्पेशली अपने स्टूडेंट्स को मार्केट के जो बिग नेम्स हैं उनके साथ डायरेक्टली इंटरेक्ट करवाए। तो आज का भी ये सेशन इसी की ही एक कड़ी है, जिसमें हम आज बात करेंगे हमारी सोसाइटी पर आर्ट एंड कल्चर के जो असरात हैं। और इसके लिए हमें बड़ी खुशी है कि द लेजेंड हमारे साथ सानिया सईद साहिबा जो है वो हमें ज्वाइन कर चुकी हैं, और एकेडेमिया और मीडिया प्रोफेशनल इंडस्ट्री के जो ब्लेंड एक बड़ी पर्सनैलिटी हैं डॉक्टर मियाँ जावेद असलम साहब, जो कि मशहूर हैं इंडस्ट्री में मियाँ साहब के नाम से, और एकेडेमिया में उनकी पहचान है डॉक्टर जावेद असलम से। तो मैं आप लोगों को वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम में। तो सबसे पहले मैं गुजारिश करूंगा मिस सानिया सईद से, जो हमारी स्टीम्ड गेस्ट हैं। मैडम, वेलकम टू द शो। ये बताइएगा कि एक वक्त था कि जब हमारा मीडियम बड़ा कह लें कि महदूद पैमाने पे था। एक पीटीवी था, रेडियो पाकिस्तान था, जो कि नॉट ओनली फॉर द सेक ऑफ एंटरटेनमेंट बल्कि एजुकेशनल पर्पसेस के लिए भी इस्तेमाल होता था। हम अपनी ऑडियंस, उसमें बच्चे भी थे, बूढ़े भी थे, जवान भी थे, हर उम्र के जो ऑडियंस हैं वो हमारा जो है वो हमारा टारगेट होते थे। तो आप बताइएगा कि इसके बरअक्स आज हालात कुछ मुख्तलिफ हैं, गैप कहाँ पे है? Thank you for joining here today. एक तो मेरा ख्याल है कि जब तक हम इन तमाम चीज़ों को, जिनका आपने ये अलग अलग फैकल्टीज जिनका आपने नाम लिया, अगर हम इन्हें आइसोलेशन में देखते रहेंगे तो ये प्रॉब्लम हमेशा रहेगी। एंटरटेनमेंट को एजुकेशन से, एजुकेशन को एंटरटेनमेंट से, कल्चर को पॉलिटिक्स से, पॉलिटिक्स को इकोनॉमी से कभी भी आप डिसोसिएट नहीं कर सकते। और जब तक हम इसे अलग अलग करके देखेंगे तब तक ये प्रॉब्लम रहेगा। पहले पीटीवी था, सिर्फ एक चैनल था, लेकिन उसकी रसाई बावजूद इसके कि पूरे मुल्क में थी, लेकिन महदूद थी क्योंकि टीवी सेट्स ही महदूद थे। तो आप उन लोगों को एड्रेस कर रहे थे ज्यादातर जो टेलीविजन अफोर्ड कर सकते थे या वो ग्रुप में बैठ के देखा करते थे। तो उसमें पॉसिबिलिटी थी इस बात की कि अर्बन लोगों के लिए भी प्रोग्रामिंग हो, रूरल लोगों के लिए भी प्रोग्रामिंग हो, उसमें बच्चों की भी प्रोग्रामिंग थी उसमें, क्योंकि वो एक ऐसा मीडियम था जो लोगों को जवाबदेह था, लाइसेंस्ड मीडियम था, लोगों को जवाबदेह था। जितना मीडियम्स कमर्शियल होते जाएंगे और जितना वो स्पॉन्सर के दिए हुए पैसे पे डिपेंड करते जाएंगे, उतनी जवाबदेही कम होती जाएगी। अब वो बेचते हैं जो बिकता है, और यही तावील इस्तेमाल करते हैं। तो जब हम कहते हैं कि हमारा कल्चर पीछे तो नहीं रह गया, तो उसमें एक बहुत अहम बात यह है कि हमने कल्चर को बिल्ड करने के लिए क्या किया। मीडिया का उसमें रोल हो सकता है, लेकिन सिर्फ मीडिया का नहीं हो सकता। आपका अगर एजुकेशन सिस्टम, आपकी एजुकेशन की पॉलिसी, आपकी कल्चर की पॉलिसी, आपके मुल्क के मुख्तलिफ खित्तों की तरफ पॉलिसी, आपकी मुख्तलिफ तबकात की तरफ आपकी पॉलिसी अगर प्रोग्रेसिव नहीं है, अगर उनके लिए कंड्यूसिव नहीं है, तो सिर्फ एक मीडियम, चाहे वो डिजिटल हो, चाहे वो एनालॉग हो, चाहे वो बिल्कुल लिखत पढ़त की हद तक हो, वो कभी भी लोगों के फेवर में नहीं हो सकता। तो ये एक ये अलग अलग आइसोलेशन में चीजें नहीं हो सकती, और जब तक हम इन्हें ऐसे देखते रहेंगे तब तक ये प्रॉब्लम रहेगा कि जी हम, अच्छा डिजिटल मीडिया, कुछ भी खराब हो जाए मीडिया को ब्लेम कर दो, कुछ भी हो जाए फलाने को ब्लेम कर दो। ऐसे नहीं होता, यू नो। सिर्फ एक चीज पे चीजें, अच्छाई या बुराई डिपेंडेंट नहीं होती किसी भी माशरे की। बहुत सारी चीजें तो सिर्फ मीडियम्स रिफ्लेक्ट कर रहे हैं, और वो अपना काम इतना ही समझते हैं। कुछ हैं उनमें से जो समझते हैं कि अच्छा नहीं, इसमें तब्दीली में उनका एक रोल बनता है। तो हर तरह का एजेंट होगा ना। हम इतने केओटिक इस वक्त एक सोशियो पॉलिटिकल सिस्टम में रहते हैं जहाँ कल्चर और एंटरटेनमेंट, इफ यू वांट टू पुट देम टुगेदर, आपकी प्रायोरिटी लिस्ट पे भी नहीं है। they are not on the agenda। बिल्कुल कहीं, एक तो
کانسٹنٹلی انٹرٹینمنٹ کو لک ڈاؤن کرنا, پل ڈاؤن کرنا, انٹرٹینمنٹ کو مائنڈ لیس بنانے میں تو کنٹریبیوٹ کرنا, مائنڈ فل بنانے میں کنٹریبیوٹ نہیں کرنا. تو یہ پورا ایک جو نظام بنا ہوا ہے آف جنریٹنگ کانٹینٹ, وہی فالٹی ہے, اس کا انٹینٹ ہی فالٹی ہے. تو بالکل ٹھیک. ڈاکٹر جاوید اسلم صاحب, آپ ایسوسیٹ پروفیسر ہیں اسکول آف میڈیا اینڈ کمیونیکیشن اسٹڈیز, یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی میں. سر, ابھی ثانیہ صاحبہ نے جیسے ذکر کیا کہ ایجوکیشن, انٹرٹینمنٹ اور جو انڈسٹری ہے اس کا ایک بڑا گہرا تعلق ہے. جب ہم پاسٹ کی بات کریں تو اس حد تک تو یہ بالکل ٹھیک ہے, لیکن اب جب ہم پراپر اس کو انسٹیٹیوشنلائز جب سے کر دیا گیا انڈسٹری کو, فلم ہے, ڈرامہ ہے, نیوز اسپیشلی, چونکہ آپ کا ایک لمبا کیریئر ہے گزشتہ 2 دہائیوں سے آپ مختلف چینلز میں, اور جیسے ابھی ثانیہ صاحبہ نے کہا کہ ہر ایج, ہر طبقے کے لیے, تو اس سے مجھے یاد آتا ہے کہ کسان ٹائمز کے پائنیئر ہیں آپ. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب جب یونیورسٹیز نے مختلف قسم کے پروگرامز آفر کرنا شروع کر دیے ہیں, اب اس میں پروڈکشن ہے, نیوز ہے, انٹرٹینمنٹ ہے, فلم ہے, تھیٹر ہے, تو اس میں جامعات اپنا کردار کس حد تک کر سکتی ہیں؟ اظہر صاحب تھینک یو ویری مچ, اور میم ثانیہ آپ کا بھی بہت شکریہ. ہم تو آپ کے بڑے ایڈمائرر ہیں جی, آپ کا تو ہماری انڈسٹری پہ بہت بڑا فیور ہے. میں نیوز میں تھرو آؤٹ 2 ڈیکیڈ سے ہوں, اور آپ نے ماشاءاللہ انٹرٹینمنٹ کے اندر بہت سوسائٹی کو دیا ہے اور آپ نے کنٹریبیوٹ کیا ہے. میں ریگولر ڈرامہ واچر بھی ہوں, میری میڈیا کنزپشن بھی زیادہ ہے. تو سنگ مرمر, رقیب سے, یہ تو حالیہ ابھی آپ کے بیسٹ پلیز ہیں جو میں نے آپ کی پرفارمنس کو خاص طور پہ دیکھتا ہوں, اور ان کو کیس اسٹڈی کے طور پہ اپنے بچوں کو ہم سکرین کراتے ہیں کہ اس طرح باڈی کوڈز ہوتے ہیں اور اس طرح پرفارمنس ہوتی ہے. تو آئی ریئلی اپلاڈ. جہاں اظہر صاحب آپ کے کوشچن کا تعلق ہے, تو دیکھیں یہ کبھی الگ سے سوسائٹی کے اندر الگ الگ آئسولیشن کے اندر ہم پرفارم نہیں کر سکتے, اور ہمارے معاشرے کے اندر اگر انٹرٹینمنٹ کم ہوگی تو یہ معاشرہ انٹرنیشنلی بھی آئسولیٹ ہوگا, اور معاشرے کے اندر پھر یونٹی نہیں رہتی ہے. پرفارمنگ آرٹ کا ہمارے معاشرے کے اندر بڑا پیوٹل رول ہے. یہی وجہ ہے جو انٹالرنس زیادہ ہو چکی ہے, عدم برداشت زیادہ ہو چکی ہے. سوشل میڈیا پہ ٹرول کرنا, دوسروں کو اکیوز کرنا, کسی کو ایکسیپٹ نہ کرنا, کسی کی بات نہ سمجھنا, آپ کی پرسسٹنس کم ہو گئی ہے. تو یہی وجہ ہے کہ پرفارمنگ آرٹ پاکستان سے کم ہوئے ہیں یا ان کے اوپر پابندیاں چلی ہیں. اب میں آپ کو آپ کے سوال کا جواب یہ دیتا ہوں کہ یونیورسٹی لیول پہ ہم نے اپنے بچوں میں پرفارمنگ آرٹ کی اسکل کو انکلکیٹ کرنا ہے. بچوں کے اندر پوٹینشلز کو ہم نے ہائی لائٹ کرنا ہے. ہمارے معاشرے کے اندر جو ٹیبوز ہیں ان کو ہم نے چھیڑنا ہے. ٹیبوز کو چھیڑیں گے تو ٹیبوز ایونچولی ختم ہوں گے. کیا ٹیبوز لے کے ہم نے بوڑھے ہونا ہے, ہم نے مر جانا ہے, اور اپنے بچوں کو ہم نے یہ لیسن دینا ہے, یہ ہم نے لینڈسکیپ دینی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کا بڑا پازیٹیو رول ہے. فلم انڈسٹری اگر کسی وجہ سے کولیپس میں ہے تو پاکستان کی ٹی وی انٹرٹینمنٹ انڈسٹری نے تو پاکستان میں بڑا رول پلے کیا ہے. انفارچونیٹ ہے جو ڈفرینٹ سینکشنز ہوتی ہیں یا ڈفرینٹ جو پابندیاں ہیں یا اس کو کرٹیل کیا جاتا ہے, تو اس سیکٹر کے اندر پھر یہ سیکٹر بھی ایونچولی سفر ہوتا ہے. میں آپ کے سوال کے کنیکشن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ کلچر کو 2 طرح سے کنکریٹ اور نان کنکریٹ ہم انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. کنکریٹ کلچر آپ کا کبھی بھی ختم نہیں ہوتا. آپ کی سوسائٹی سے آپ کی آئیڈینٹی ہوتی ہے, آپ کی ایتھنک ویلیوز ہوتی ہیں, آپ کی سوشل نارمز ہوتی ہیں, آپ کی سوسائٹی کا بیہیویئر ہوتا ہے, اس کا کلٹیویشن ہوتا ہے. اور نان کنکریٹ وہ ہوتی ہیں جو انٹرنیشنلی ڈیولپمنٹ کے ساتھ چیزیں ختم ہوتی ہیں, ان کی جگہ پہ نئی چیزیں آتی ہیں. تو نئی چیزوں کو تو ہمیں ایکسیپٹ کرنا ہے, لیکن جو پرانی چیزیں ہیں ان کو ہم نے ٹھیک بھی کرنا ہے. اور پرفارمنگ آرٹ کا سوسائٹی کی برداشت کے اندر, اس کی پروموشن کے اندر, اس کی نمو کے اندر, اس کی گروتھ کے اندر میں سمجھتا ہوں بہت ہی فنڈامنٹل ہے اور بہت ہی وائبریٹنگ ہے. ہمیں ہر لحاظ سے اس کو انکریج کرنا ہے, اور اپنے اسٹوڈنٹس کے اندر ہم نے اس اسکل سیٹ کو انکلکیٹ بھی کرنا ہے. ثانیہ صاحبہ, ڈیجیٹل میڈیا کے انسیپشن کے بعد چیزیں بہت زیادہ آسان ہو گئی ہیں, ایکسیس ہو گئی ہے انٹرٹینمنٹ اور انفارمیشن تک نوجوان نسل کو. ٹریڈیشنل میڈیا کو اگر آپ دیکھیے, سنیما کو دیکھیں یا ٹیلی ویژن کو دیکھیں, آپ اس کی خود وکٹم رہی ہیں کہ ایک ڈائریکٹر, پروڈیوسر, ایکٹر اتنی محنت سے کام کرتا ہے, ایک فلم پروڈیوس کرتا ہے, اس کی ہیوی بجٹنگ ہوتی ہے, اس کے بعد ڈیو ٹو کلچرل ڈفرینس اور کوئی ایک آدھی اس کی چیز پکڑ کے کوئی
کملی سی طبیعت کے لوگ جو ہیں وہ آ کے کہتے ہیں کہ اس کو بین کر دیا جائے، جبکہ ڈیجیٹل میڈیا کا پلیٹ فارم ایسا ہے کہ وہ لوگوں کو ایز ٹو ایکسیس وہ پرووائڈ کر رہا ہے. وہ تو ہم دیکھ سکتے ہیں ڈفرینٹ پلیٹ فارمز ہیں ہمارے پاس جہاں پہ ایکسیس کر سکتے ہیں. اس حوالے سے جو ہماری آڈینس ہے، اسپیشلی جو میڈیا اور فلم انڈسٹری کے جو اسٹوڈنٹس ہیں، ان کو آپ کیا پیغام دیں گی کہ وہ کس طرح سے ان سارے جو ہیزرڈز آتے ہیں یا جو پرابلمز آپ کو فیس کرنا پڑتے ہیں بینگ اے پروفیشنل آف میڈیا انڈسٹری، اس کو کیسے فیس کیا جا سکتا ہے؟ اچھا، یہ ذرا مشکل سا جواب ہے کیونکہ یہ بڑے پرسنل چوائسیز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ایسا کانٹینٹ جنریٹ کرنا جو نان کنٹروورشل ہوگا آسان ہوتا ہے، اور وہ جو لوگ آلریڈی سمجھتے ہیں اور ایکسیپٹ کرتے ہیں، ہم ان کو وہی دکھاتے رہتے ہیں. یہ آسان ہوتا ہے، اس میں پیسہ بھی زیادہ ہوتا ہے، اس لیے یہ زیادہ لوگوں کو اٹریکٹ کرتا ہے. لیکن یہ چوائس ایک پروجیکٹ کی، ایک کہانی کی چوائس نہیں ہے، یہ لائف چوائس ہے. آپ بحیثیت انسان آپ نے اپنے آپ کو کس طرح گروم کیا ہے، یہ وہ چوائس ہے. اب یہ میں جب بھی یہ جواب دیتی ہوں تو اکثر اسٹوڈنٹس مجھ سے کہتے ہیں بٹ میم اس کو مطلب یہ اس سے ہمارے کام کا کیا تعلق ہے؟ اسی سے آپ کے کام کا تعلق ہے، کیونکہ یہ ڈیفائن کرے گا کہ آپ کیا کانٹینٹ جنریٹ کریں گے، آپ کیا کہانی سنائیں گے، آپ کسی بھی نیوز کو کس طرح سنائیں گے. نیوز بھی اگر 2 لفظ ادھر سے ادھر کر دوں تو اس کا امپیکٹ چینج ہو جاتا ہے. پھر آپ اپنے معاشرے کے ساتھ کتنے کنیکٹڈ ہیں. ایسا نہیں ہے کہ جب ہم یہ فلمیں بناتے ہیں تو ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ کیا ری ایکشن آئے گا، لیکن اتنا سیویئر آئے گا اور اتنا پولیٹیسائز کر دیا جائے گا، یا کسی فلم کو، کسی نظم کو، کسی کہانی کو اپنے پولیٹیکل گین کے لیے استعمال کیا جائے گا. یہ اٹس اے نیو لو ان کلچر آلسو. لیکن ایسا نہیں کہ پہلی دفعہ ہوا ہے، یہ تو ہوتا ہی رہا ہے. ہمارے تمام ہی، آپ کسی بھی رائٹر کو اٹھا کے دیکھ لیجیے جو ذرا سی مختلف بات کرتا ہے وہ بیچارہ رولتا رہا، چاہے وہ کوئی فلم میکر ہے، چاہے وہ کوئی پوئٹ ہے، چاہے وہ کوئی ادیب ہے. تو کورٹ کیسز بھی انہوں نے بھگتے، ہم بھی بھگت رہے ہیں، کوئی اس میں کوئی نئی بات نہیں ہے. لیکن آج کے دور میں جب آپ دیکھیں، میڈیم کوئی بھی دو طرح سے استعمال ہو سکتا ہے. جب لوگ سوئٹزرلینڈ میں، فن لینڈ میں بچے میڈیمز استعمال کرتے ہیں تو وہ اس کا وہ بالکل الگ چیزیں تلاش کر رہے ہوتے ہیں، اس کے اوپر وہ الگ چیز ڈھونڈتے ہیں. ہمارے سب کانٹیننٹ میں جب بچے سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں بالکل کچھ اور ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، کیونکہ آپ نے جب بنیاد ڈالی تھی تو آپ نے سوال پوچھنا نہیں سکھایا، یا سوال کا صحیح سوال دیکھنے نہیں سکھائے، کسی معاملے میں سوال ڈھونڈنا نہیں سکھایا آپ نے. تو اس کا میڈیم سے میں بار بار کہتی ہوں آپ اس کو، آپ سوشل میڈیا کے بعد جو بھی نیکسٹ لیول ہوگا آف انفارمیشن آپ اس پہ لے جائیے، لیکن اگر آپ کو سوال پوچھنا نہیں آتا اور آپ کو اس کا جواب صحیح جگہ پہ تلاش نہیں کرنا آتا، میڈیم سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اسی طرح فلمیں بین ہوں گی، اسی طرح نظمیں بین ہوں گی، اسی طرح گرفتاریاں ہوں گی، اسی طرح جیسے ہوتی رہی ہیں پہلے. اور اب یہ ایک نئی طرح کی وہ ہے کہ بھئی آپ سوشل میڈیا پہ لوگوں کو ملائن کرتے ہیں، آپ ان کو یا آپ اب تو خیر یہ ہے کہ اگر آپ کو پتا ہے یا نہیں پتا ہے کسی معاملے کے بارے میں، تب بھی آپ اس کے بارے میں بات کر سکتے ہیں. یہ سب، اس سب کے ساتھ ڈیل کرنے کے لیے اس فلم کے بنانے تک یا اس کے بعد کا انتظار نہیں ہو سکتا. وہ تیاری آپ اس وقت کریں گے جو آپ نے یونیورسٹی میں میڈیم اپنے جو بھی آپ کی فیکلٹی ہے فلم یا ٹیلی ویژن یا تھیٹر میں بھی اب تو کلاسز ہو رہی ہیں، آپ وہاں اس وقت سے وہ تیاری شروع کریں گے. اور اگر آپ والدین ہیں اور سن رہے ہیں یا اساتذہ ہیں تو اس سے بھی پہلے سے شروع کریں گے. آپ ان کرائسس کے ساتھ کیسے ڈیل کریں گے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنی کنوکشن سے وہ کہانی سناتے ہیں. یہ لائف پریکٹس کی بات ہے. اینڈ دیٹ از واٹ از گوئنگ ٹو ریفلیکٹ ان ہاؤ یو آر گوئنگ ٹو ڈیل وتھ کرائسس، پروفیشنل کرائسس، چاہے وہ جو بھی ہے، چاہے وہ ٹیلی ویژن ہے، چاہے وہ آپ کے اکیڈمیا کا کوئی ایشو ہے، چاہے وہ آپ کی پالیٹکس کا کوئی ایشو ہے. وہ بنیاد پڑتی ہے گھر میں اور اسکول کالج میں، پھر یونیورسٹی میں جہاں آپ اسپیشلائز کرنے کے لیے جاتے ہیں.
क्राइसिस के वक्त में आप नहीं करते वो डिसाइड, ये आपने पहले डिसाइड, ये आपकी शख्सियत पहले से बनती है, जिस पे हमने अपने बच्चों के लिए काम नहीं किया, राइट? कुछ टिपिकल वर्ड्स हैं जिनको लेके सोसाइटी में थोड़ा सा बड़ा कंफ्यूजन है। मैं मियां साहब से पूछूंगा। डॉक्टर साहब ये बताइए कि हम लोग भी यहाँ पे मीडिया एंड कम्युनिकेशन के स्कूल में कुछ प्रोग्राम्स ऑफर कर रहे हैं। तो जनरली हम एक प्रोग्राम है जो बैचलर्स का मीडिया एंड कम्युनिकेशन स्टडीज में जो हम करवा रहे हैं, उसके बाद जब हम साथ में स्पेशलाइज्ड कोर्सेज ऑफर करते हैं व्हेन इट कम्स टू द वर्ड ऑफ फिल्म और टीवी, तो इसका क्या मतलब होता है? हमारे तो अभी तक यही कंफ्यूजन है कि जब हम फिल्म की बात करते हैं तो उसका मतलब एक ट्रेडिशनल फिल्म मीडिया है, सिनेमा है, स्क्रीन है, वही उसमें सॉन्ग्स हैं, लव स्टोरीज हैं, मारधाड़ है। आप इसको किस तरह से एक एकेडमिशियन के तौर पे देखते हैं कि जब एक स्टूडेंट एक फिल्म स्टडीज पढ़ने के लिए आता है तो यहाँ पे जो इंस्ट्रक्शंस यूएमटी स्कूल ऑफ मीडिया में, स्पेशली अब चूंकि आप भी ये चीजें ऑफर कर रहे हैं यहाँ पे, उसका क्या मतलब होता है? और ये जो कंफ्यूजन है बिटवीन द इंडस्ट्री, एकेडेमिया एंड सोसाइटी, इसको कैसे दूर किया जाए? डॉक्टर साहब। अच्छा अजहर साहब, आपने बड़ा वैलिड क्वेश्चन किया। देखें, फिल्म को आप यूं समझें कि ये आर्ट ऑफ लाइफ है भाई, ये जिंदगी गुजारने का एक तरीका है, ये वे ऑफ लाइफ है, ये रिफ्लेक्शन ऑफ सोसाइटी है, ये मिरर ऑफ दी सोसाइटी है, ये आपके मुआशरे की अक्कास होती हैं। मूवीज आपकी जब लॉन्च हुई थी दुनिया भर में और जिसमें हॉलीवुड इमर्ज हुआ था, तो ये सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद ये कॉन्सेप्ट सामने आया था। और एक वक्त अमेरिका के अंदर ओलिगोपोली का कॉन्सेप्ट था, जिसमें 5 बड़े फिल्म डिस्ट्रीब्यूटर ने फिल्म के आइडिया से लेके उसकी एग्जीबिशन तक काम करना शुरू किया था। और 365 डेज में 365 मूवीज भी बनना शुरू हुई थी। अमेरिका में 1920s में इकोनॉमिक रिसेशन आया तो अमेरिका के बैंकरप्ट हो गए, उनके बैंक्स, उनकी इंडस्ट्री, उनकी कारपोरेशन। देन अमेरिकन प्रेसिडेंट ने कहा कि हॉलीवुड को फंड करना बंद ना करें, क्योंकि हॉलीवुड अलोन वो रोल प्ले कर चुका है जो सारे मुल्क के अंदर हमारी इंडस्ट्रीज या हमारे मीडिया नहीं कर सके। इससे आपको फिल्म की इंपॉर्टेंस का अंदाजा होना चाहिए। पाकिस्तान में मूवीज का बड़ा एक गोल्डन पीरियड भी रहा है, यस हम एग्री करते हैं, बचपन में देखते भी रहे हैं, हमारे बड़े भी बताते रहे हैं। वो हमारे मुआशरे का सही आईना होते थे, जो कोच करते थे यंगस्टर को, सबको, और मुआशरे के जो रिफॉर्म्स थे उनके प्रॉब्लम से कम हो रहे थे। अब हम ये टास्क एकेडेमिया पे लेके चले हैं, तो हमारा ये टारगेट है कि फिल्म का मकसद हरगज कोई मार धाड़ नहीं है, कोई एग्रेशन नहीं है, कोई सीजीआई मैकेनिक्स नहीं है उसके अंदर। ये एस्थेटिक का नाम है और हमने डिफरेंट एरियाज में, डिफरेंट वॉक ऑफ लाइफ में हमने फिल्म वीडियोस को हमने प्रमोट करना है, जिसमें बड़े नॉवल आइडियाज हैं और बड़े अनटच आइडियाज हैं जिन पे स्टूडेंट्स काम कर सकते हैं, उनको काम करना भी चाहिए। तो फिल्म और डिजिटल मीडिया और टीवी का डिपार्टमेंट क्रिएट करने का हमारा सोल ये पर्पस है कि पाकिस्तान के अंदर फ्रीलांसिंग मार्केट के अंदर हम 3rd-4th प्लेस पे काम करते हैं। हमें जॉब क्रिएटर बनना चाहिए, हमें जॉब सीकर नहीं बच्चों को पैदा करना कि आप जॉब ना सीख करें, वो जॉब प्रोवाइडर बने। तो जॉब प्रोवाइडर बनने के लिए बच्चों को फिर हमने प्रोफेशनल कोर्सेस हमने टीच करने हैं, इनकलकेट करने हैं, उनको एम्पावर करना है, ताकि वो सोसाइटी के अंदर एंटरप्रेन्योरशिप को प्रमोट करें। वो ये डिपेंडेंट ना हो जॉब्स के ऊपर या जॉब्स के कंस्ट्रेंट में ना पड़े, वो फ्री फॉल या फ्री लांस काम करें। अगर वो फ्री लांस काम करेंगे तो फिर वो मुआशरे के अंदर सही तरह से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। अगर इस तरह हम यंगस्टर को यूनिवर्सिटी लेवल पे हम कोच करके जब मार्केट में भेजते हैं, तो तभी वो सोसाइटी की रिफॉर्मेशन के लिए बेस्ट काम कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया। बस लास्टली, आप जो हमारी नौजवान नस्ल है, जो नए स्टूडेंट्स आते हैं फील्ड में, स्पेशली जो मीडिया कम्युनिकेशन फिल्म थिएटर में, उन स्टूडेंट्स के लिए कोई मुख्तसरन अगर आप पैगाम देना चाहें। नहीं, मैं उनसे सिर्फ यही कहना चाहूंगी कि अगर आपने सोचा है कि आप अच्छा, मैं तमाम मीडियम्स को इकट्ठा रख के मैं स्टोरी टेलिंग कहती हूँ, इसीलिए क्योंकि हम तमाम मीडियम्स को सिर्फ कहानी सुनाते हैं। तो मैं तमाम स्टोरी टेलर्स को, जिनमें आपके टेक्नीशियंस शामिल हैं, जिसमें आपके क्रिएटिव लोग शामिल हैं, जिसमें आपके परफॉर्मर्स शामिल हैं, चाहे वो सेट बनाता हो बच्चा, चाहे वो कैमरा वर्क सीख रहा हो, चाहे वो कहानी लिखना सीख रहा हो, चाहे वो एक्टिंग सीख रहा हो, चाहे वो मेकअप सीख रहा हो, स्पेशल इफेक्ट्स सीख रहा हो, हम सब स्टोरी टेलर्स हैं। सब स्टोरी टेलर्स को
डिपार्टमेंट में एडमिशन लेने से पहले इस बात पे बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि वो ये सब्जेक्ट क्यों चूज कर रहे हैं। एग्जैक्टली। और उनको इस बात पे भी क्लियर होना चाहिए कि बिल्कुल जैसे डॉक्टर बनना आसान नहीं है और डॉक्टरों की पढ़ाई कभी खत्म नहीं होती, जैसे लॉयर्स की पढ़ाई कभी खत्म नहीं होती, जैसे इंजीनियर्स की पढ़ाई कभी खत्म नहीं होती, जब भी वो कोई नई चीज बना रहे होते हैं उन्हें दोबारा से अपने आप को अपग्रेड करना पड़ता है। ऐसे ही स्टोरी टेलर्स को भी करना पड़ता है और इनका काम इसलिए मुश्किल है क्योंकि इनको एक डॉक्टर की तरह भी सोचना है, एक इंजीनियर की तरह भी सोचना है, एक पॉलिटिशियन की तरह भी सोचना है, एक किसान की तरह भी सोचना है, एक माँ की तरह भी सोचना है और एक बच्चे की तरह भी सोचना है। इनको एंथ्रोपोलॉजी का पता होना चाहिए, इनको लिटरेचर का पता होना चाहिए, इनको आर्कियोलॉजी का भी पता होना चाहिए, इनको मेडिसिन का भी पता होना चाहिए, इनको पॉलिटिक्स का भी पता होना चाहिए। इसलिए ये काम इतना मुश्किल है। वरना आप शैलो कहानियां सुनाएंगे, वरना आप ऐसी कहानियां सुनाएंगे जो सोसाइटी को कुछ कंट्रीब्यूट नहीं करती, जो सोसाइटी को एक जगह खड़े रह के साइकिल चलाने के लिए फॉडर के तौर पे इस्तेमाल होती हैं। अगर आप उनका हिस्सा बनेंगे तो फिर तो आपको यूनिवर्सिटी आने की जरूरत ही नहीं है, तो घर से बैठ के कर रहे हैं लोग ऑलरेडी। लेकिन अगर आप यूनिवर्सिटी आ रहे हैं, आप इस डिपार्टमेंट में एडमिशन ले रहे हैं, तो पढ़िए पढ़िए पढ़िए। कोर्स की किताबों के अलावा जो हत्ते चढ़ जाए आपके, आप पढ़िए हर सब्जेक्ट के बारे में। और ये आपकी लाइफ लॉन्ग एजुकेशन है, लाइफ लॉन्ग, इट विल नेवर एंड। अगर आप इस डिपार्टमेंट में एडमिशन ले रहे हैं, आपकी एजुकेशन कभी खत्म नहीं होगी। बिल्कुल सही, बड़ा जबरदस्त आपका पॉइंट है। डॉक्टर साहब आखिर में आप कुछ देखें, जो हम अक्सर बच्चों से इंटरेक्ट करते हैं, मैम सानिया ने वही बातें कर दी हैं। जर्नलिस्ट बनना, परफॉर्मिंग आर्टिस्ट बनना, फिल्म मेकर बनना ये आसान काम नहीं है। यू नीड टू हैव ए लॉट ऑफ नॉलेज। आपने डाइवर्सिफाइड नॉलेज लेना है। डॉक्यूमेंट्रीज आपने बनानी है तो आपने एक सुई नीडल से लेके हवाई जहाज के व्हील तक, पहिए तक, गेयर तक आपने डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनानी है, तो बड़ा डाइवर्सिफाइड नॉलेज आपको चाहिए। इसलिए हम कहते हैं जो मीडिया स्टडी है, मीडिया स्टडी इज मदर ऑफ ऑल सोशल साइंसेस। हम ये क्रेडिट भी लेते हैं कि आपने सारा डाइवर्सिफाइड नॉलेज, आप चैनल में काम करें, आप इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में काम करें, कभी आपको एक इशू से उसके 180 क्रॉस पे दूसरे इशू पे, 360 पे तीसरे इशू पे आपको काम करना पड़ता है। तो आपको तमाम तरह के नॉलेज के अंदर वेल वर्स्ड होना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे मोअज़्ज़िज़ मेहमानों का। मिस सानिया सईद, सीनियर एक्ट्रेस, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, डॉक्टर मियां जावेद असलम, एसोसिएट प्रोफेसर एट स्कूल ऑफ मीडिया एंड कम्युनिकेशन स्टडीज यूएमटी। आप दोनों मोअज़्ज़िज़ मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। बड़ा ज़बरदस्त ये सेशन रहा। नाजरीन, स्कूल ऑफ मीडिया एंड कम्युनिकेशन स्टडीज और यूएमटी टीवी के प्लेटफॉर्म से अपने मेज़बान अज़हर इकबाल को इजाज़त दीजिए। फिर अगले सेशन में आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।